बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज हमेशा की तरह जिस तरह इन्होंने एक वतीरा इख्तियार किया हुआ है कि इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को इन्होंने आइसोलेशन में रखा हुआ है और मुलाकात ही नहीं छोड़ते हैं। और ये इतना बड़ा मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख का इतना बड़ा जुल्म हो रहा है एक इतने बड़े पॉपुलर लीडर के साथ कि उसको जो अपना जायज़ हक है एज हैसियत साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म तो छोड़ दें, एक आम कैदी वाला हक भी नहीं मिल रहा उसको। तो उसके ऊपर आज भी वही हुआ और आखिर में बड़ी मुश्किल से हमारे अली ज़मान एडवोकेट साहब की मुलाकात हुई है। तो मैं आपके सामने खान साहब का आज का जो उन्होंने बताया है कौम के लिए वो ज़रा वाज़े करता हूँ। पहली बात तो ये है सबसे पहले कि इस वक्त अब FIA जो है वो आई है और खान साहब से उन्होंने सवाल जवाब शुरू कर दिया है। अब ये वही FIA है कि जिन्होंने इससे पहले एक डगोसला एक साइफर का केस बनाया था और उस केस में क्या निकला, इनका मुंह काला हुआ और उस पर इन्होंने इतना लंबा टाइम ज़ाया किया, कौम का भी और खान साहब को भी इन्होंने अंदर रखा। अब उसी तरह और कुछ नहीं मिल रहा तो अब वो खान साहब से आगे पूछ रहे हैं कि जी आपका ट्विटर हैंडल है, तो आपका ट्विटर है। तो खान साहब ने कहा बिल्कुल मेरा ट्विटर है और मेरा ट्विटर आज से नहीं है, बहुत पहले से है और मेरा ट्विटर मौजूद है। और बाकी जो आप मुझे सवाल जवाब कर रहे हैं तो मेरी लीगल टीम भी है और जो बात आपने करनी है वो आप कोई बेस के ऊपर करें। इस तरह बेस से आगे बातचीत जो आपने शुरू कर दी है मेरे ट्विटर के हवाले से, तो मेरा ट्विटर आज से नहीं है, हमेशा से है और मैं ट्विटर पे मैं पैगाम देता हूँ और मेरा वो पैगाम मेरे ट्विटर से जाता है। अगर आपको किसी पैगाम के ऊपर कोई सवाल जवाब करना है मुझसे तो आप मेरे सामने कोई चीज़ रखें फिर बात करें, इस तरह फजूल मेरा टाइम ज़ाया ना करें। एक तो हो गई ये बात। दूसरी बात जो है इसके अलावा वो ये है कि खान साहब ने हमेशा से जो एक बात की, जब वो सियासत में आए उस वक्त से उनका एक स्टांस था, वो क्या था कि आइन की बालादस्ती, कानून की बालादस्ती, मजबूत इदारे और हर इदारा अपने दायरे इख्तियार में रह के काम करे। लेकिन हुआ क्या कि यहाँ पर इदारों ने वो काम शुरू कर दिए कि जो काम उनके नहीं थे और उसका रिजल्ट ये निकला कि तजर्बात हो रहे हैं इस मुल्क के अंदर और उस तजर्बात से एक नुकसान हो रहा है इस कौम को और आज तक वो शुरू है। उन्होंने उस हवाले से यही कहा कि हमारी जो पॉलिसी है हमेशा से है खान साहब की और वो ये है कि अमन कायम करने के लिए सबसे पहले आवाम का एतमाद ज़रूरी है। उसके बाद अमन कायम करने के लिए जितने हमने ऑपरेशन किए उससे हमें नुकसान हुआ, फ़ायदा कोई नहीं हुआ। और उनको नज़र में, उन तजर्बा की नज़र में मज़ीद ये चीज़ बंद होनी चाहिए और इसके अलावा एक मुज़ाकरात के ज़रिए इस मसले का हल निकाल के अमन को कायम करना ज़रूरी है। इस हवाले से उन्होंने बात की। कल उन्होंने एक पैगाम दिया था, उस हवाले से हमने ऑलरेडी कल अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी की पूरे KP के MNAs, MPs और सेनेटर्स की एक मीटिंग बुलाई हुई है, ऑलरेडी वो अनाउंस हो चुकी है। उसके अंदर हम कल खान साहब के पॉलिसी के मुताबिक इस पर बात करेंगे और उसके ऊपर अपना एक अमल देंगे और मुझे उम्मीद है कि मुझे भी खान साहब से मुलाकात मिल जाएगी तो मज़ीद भी इसके ऊपर हमने काम करना है। लेकिन एक बात बड़ी क्लियर है कि हमारी पॉलिसी है कि अमन कायम हो, लेकिन अमन कायम हो मुज़ाकरात के ज़रिए कायम हो और आवाम के एतमाद में लेकर इस अमन को कायम करना है, ऑपरेशन इसका हल नहीं है। इसके अलावा खान साहब ने एक और बात जो की इंपॉर्टेंट वो ये थी कि खान साहब आप जानते हैं कि हमेशा दुनिया उस वक्त जो समझदार लोग थे उन्होंने माना कि क्लाइमेट चेंज पर जो खान साहब बात कर रहे हैं दुनिया के हर फोरम पे, क्लाइमेट चेंज दुनिया में एक मसला बनने लगा है और आज आप देखें कि उसके असरात आपके सामने हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान की पख्तूनख्वा के अंदर बिलियन ट्रीज और फिर एज प्राइम मिनिस्टर 10 बिलियन ट्रीज का जो मनसूबा वो यही वजूहात की बिना पर शुरू किया गया था और माशाल्लाह उससे आज बहुत बड़ा मजीद जो नुकसान होना था वो नहीं हुआ क्योंकि ये प्रोजेक्ट किया गया। उस प्रोजेक्ट पे मजीद भी हम इंशाल्लाह इन्वेस्ट करेंगे और पूरे पाकिस्तान को इस पर इन्वेस्ट इसलिए करना चाहिए। क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, ये बात उन्होंने बताई। एक इसके अलावा जलसे के हवाले से और पॉलिटिकल मैं आप सबको एक पैगाम देता हूँ, आपने मजबूती से खड़ा होना है, आपने खौफ के बुत तोड़ने हैं। अगर आप ताकतवर होंगे, मुत्तहिद होंगे, मजबूत होंगे तो आपका दुश्मन कमज़ोर होगा। इसलिए जलसा भरपूर कामयाब करना है, इस जलसे में भरपूर तादाद में शिरकत करनी है। और हमारा मकसद क्या है? मकसद हमारा एक इमरान खान की रिहाई, इसके अलावा मुल्क में कानून की बालादस्ती, मुल्क में अपने आइन की पासदारी, उसका तहफ़्फ़ुज़, रूल ऑफ लॉ और इंसानी हकूक़। इसके ऊपर हमारी जो तहरीक शुरू है ये तहरीक जारी रहेगी। इस तहरीक के लिए सबसे बड़ी कुर्बानी हमारा लीडर इमरान खान दे रहा है। इसलिए हम सब ने मुत्तहिद होकर, इकट्ठे होकर हमने इस तहरीक को कामयाब बनाना है और इंशाल्लाह
ہمیں اللہ پہ یقین اور ہمارا ایمان ہے کہ امر بالمعروف، جیت حق اور سچ کی ہوتی ہے، ہم حق کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ یہ جیت ہماری ہوگی۔ اب اس کے علاوہ آخر میں یہ کہوں گا کہ عمران خان کے ساتھ جو ملاقات نہیں چھوڑی جا رہی، اور عمران خان کے ساتھ نہ پولیٹیکل پارٹی کی ملاقات ہو رہی ہے نہ فیملی کی، اس طریقے سے جب کہتے ہیں ملاقات ہو رہی ہے اور بیچ میں گیپ آ رہا ہے چونکہ ملاقات نہ ہونے کی وجہ سے آپس میں مشورہ نہیں ہو رہا، تو میں یہ لیگل طریقے سے ہی مسائل آ رہے ہیں کیونکہ وکلاء کو نہیں ملنے دیا جاتا، تو لیگل کیسز چل رہے ہیں خان کے اتنے زیادہ جنہوں نے شروع کیے ہوئے ہیں، انلیگل کیسز ہیں، لیکن لیگل ان کے لیے جو کام کرنا ہے اس کے لیے وکلاء کے ساتھ میٹنگ ضروری ہے۔ ان سب کی بنیاد پہ میں پرزور مطالبہ کر رہا ہوں کہ میرے پاس ہائی کورٹ کا آرڈر ہے کہ ہفتے میں ایک ملاقات میری ہونی چاہیے، 6 دفعہ کنٹیمپٹ ہو چکا ہے، پرواہ نہیں ہے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ میں گیا، پہلے میری ریٹ جو ہے انہوں نے ریجیکٹ کر دی، میں نے دوبارہ ریٹ کی ہوئی ہے، میری پیشی نہیں لگ رہی۔ میں ان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ بحیثیت صوبے کا وزیر اعلیٰ آپ جو میری ملاقات نہیں چھوڑ رہے، عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ اس سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، اور چونکہ میرے پیچھے بیانیے گڑھ دیے جاتے ہیں تو وہ بیانیے گڑنے سے مجھے نقصان ہو رہا ہے، تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کرنل صاحب سن لو، کل بھی آپ کو بڑی تکلیف ہوئی ہے اس بات کے اوپر کہ میں نے کیوں کہا کرنل صاحب، تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں میری ملاقات آپ کروائیں، ورنہ اس کے بعد میں آپ کا نام لوں گا کہ کون سے کرنل صاحب ہیں، میں اس کے بعد نام لے کے پھر بار بار یہ بات کروں گا۔ میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں، میری پارٹی کا لیڈر، میری پارٹی کا چیئرمین، میرا لیڈر کے ساتھ میری مشاورت ضروری ہے، اس صوبے کی سینسٹیوٹی کو دیکھتے ہوئے، حالات کو دیکھتے ہوئے، حکومت میں وہ اقدامات جو خان صاحب کے ساتھ میں ڈسکس کروں، پھر اس کے اوپر عمل بناؤں اور اس کو آگے امپلیمنٹ کروں، اس کے لیے میری ملاقات ضروری ہے۔ تو اس لیے انا کے مسئلے نہ بناؤ، یہ ایک صوبہ ہے جو پاکستان کا حصہ ہے، اور اس صوبے میں آگے جا کر ہم نے اس صوبے میں امن قائم کرنا ہے، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ امن کے حوالے سے جو عمران خان کی پالیسی رہی ہے آج تک، وہی پالیسی امن قائم کر سکتی ہیں۔ تو میری جلد ملاقات کرائی جائے۔ میں ہائی کورٹ کے جج صاحبان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ کا فیصلہ جوتے کی نوک پہ رکھا ہوا ہے، آپ بتا دیں کون پریشر دے رہا ہے آپ کو، میں آپ کے حق میں نکلوں گا، میں آپ کے لیے ریلی نکالوں گا، میں آپ کے لیے لوگ نکالوں گا، یہ حق لینے کے لیے آپ کے ساتھ سٹینڈ لیں گے ہم، آپ ہمیں بتائیں کون پریشر دے رہا ہے آپ کو۔ اسی طرح سپریم کورٹ میں میری گزارش ہے کہ میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں، میری اپلیکیشن تمہارے پاس آئی ہوئی ہے، سن لو، میری ملاقات کراؤ عمران خان سے۔ آپ کی میری ملاقات نہ کرانا، آپ اپنے اوپر سوالیہ نشان اٹھا رہے ہیں، آپ کا یہ کام ہے انصاف دینا۔ میں کس کے پاس جاؤں؟ میں آپ کے پاس آیا ہوں انصاف لینے کے لیے، اور آپ نے انصاف دینا ہے، تو میری یہ گزارش ہے کہ جلد سے جلد میٹنگ کے لیے جو بھی کردار ادا کرنا ہے آپ نے اپنے آرڈرز کے مطابق، قانون کے مطابق آپ وہ کریں اور میری عمران خان سے میٹنگ کرائیں۔ بھائی جان پہلی بات تو یہ ہے نا کہ اتنے مطالبوں پہ آپ آ رہے اور پاکستان میں قانون کی بات کر رہے تو پہلے تو عمران خان کو جو اندر رکھا ہوا ہے بغیر کسی کیس اور وجہ کے، تو پہلے تو وہ عمران خان کو رہا کرے نا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کا ٹویٹر آج سے نہیں ہے، عمران خان کے پاس کیا ذریعہ ہے کوئی بات پہنچانے کا؟ یہ ٹویٹر اکاؤنٹ ہے ان کا۔ اب اس ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر عمران خان جو یہاں پر ملاقات ہوتی ہے تو وہ اس پہ ایک بیان دیتے ہیں، قوم کو بیان دیتے ہیں، اس کے اندر چونکہ ملاقاتیں نہیں چھوڑتے، چونکہ ان کی وجہ سے ایک گیپ آیا ہوا ہے، یہ گیپ ختم کر دیں۔ دوسری بات، خان صاحب نے کہا کہ بالکل جو مجھ سے پوچھ رہے ہیں میں بتا